आमिर को ये काम करने देता है। 10-10 साल, 11-11 साल वो जमहूरियत ही भूल जाते हैं, आइन भूल जाते हैं, कानून भूल जाते हैं, और सारा इख्तियार एक आमिर को दिया जाता है। फिर एक नहत्ती लड़की निकली, उसी आमिर के खिलाफ डट के खड़ी हुई। 30 साल जिदोजहद की, उसी 1973 की आइन की बहाली के लिए, और उस जिदोजहद में वो कामयाब भी हुई। जनरल जिया का आमराना दौर खत्म हुआ, जमहूरियत बहाल हुआ, मगर उस आइन को 1973 की कायदे अवाम का दिया हुआ आइन को हम बहाल ना उस वक्त नहीं कर सके। एक और आमिर का दौर भुगतना पड़ा। वो आमिराना दौर भी उस वक्त हमारा आइन को एक कागज का टुकड़ा समझ के फाड़ा गया। और जो उससे सबसे शर्मनाक, अफसोस, उससे भी ज्यादा बुरी बात कि जज साहिबान ने इजाजत दी उस आमिर को आइन को भूल कर, जमहूरियत को भूल कर, अपना जिम्मेदारियां को भूल कर कि साहब आप आ जाए और एक बार फिर हमारा आइन में तरमीम कर ले। और हमने देखा कि एक बार फिर वही शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो जमहूरियत की बहाली अपनी वालिद कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का दिया हुआ इस्लामी जमहूरी वफाकी आइन का बहाली की जिदोजहद लड़ती रही। जब वो जिदोजहद लड़ती रहती थी और हमारा पेशियां सिंध हाई कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट, पूरा मुल्क के अदालतें, जब हम जज साहिबान के सामने पेश होते थे और वो हमें आइन और कानून का दर्स देते थे, उसी वक्त वो एक आमिर का हुकूमत को जगह में मौजूद था। ना किसी को आइन, ना किसी को कानून का कोई परवाह। हमें कहा जाता था कि आप तो करप्ट हो, आप इतने करप्ट हो कि आप पे आइन और कानून लागू ही नहीं होता। मतलब सोचो, आप इतना करप्ट हो कि आपको सारा 11 साल बगैर कोई सजा जेल में बैठना पड़ेगा। एक आमिर को हमने दोनों हाथों से सलूट मारा और उसी वक्त एक सियासतदान को सारा 11 साल जेल में रखा गया ताकि आप उस नहत्ती लड़की को ब्लैकमेल कर सके। ये तो एक अजीब निजाम था कि पाकिस्तान की जमहूरियत का हमारा निजाम ऐसा है कि हम सिर्फ एक पीसीओ जज बर्दाश्त कर सकते। एक दफा आप पीसीओ का ओथ ले सकते हो, दूसरी दफा अगर आप पीसीओ का ओथ लेते हो तो तब आइन का मसला, जमहूरियत का मसला, अदालत का, आजादी का मसला। पहली दफा तो सही है, दूसरी दफा तो चीफ तेरे जा निसार बेशुमार बेशुमार। दूसरी दफा होता है तो वो तो बहुत ही ज्यादा हमारा बर्दाश्त से बाहर। पहली दफा तो सही, दूसरी दफा तो बुरा। हमने जमहूरियत की बहाली के लिए नस्लों कर कुर्बानियां दी।
ताकि अवाम का ताकत चले, अवाम की मर्जी चले कि अगर आप फैसला करें तो आप ऐसे नुमाइंदे भेजेंगे अपना पार्लियामान में कि आपकी मर्जी का कानून बने, आपकी मर्जी का आईन बने। और हम तो बड़ा लंबा अरसा जिद्दोजहदी, तो जल्दी जल्दी की बात कर रहा है ना आजकल। ये तो एक जल्दी कोई नहीं, 3 नस्लों का जिद्दोजहद है। ये जल्दी कोई नहीं, हम मुसलसल कोशिश करते आ रहे हैं। जब चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी एक सिटिंग पीसीओ जज था और तब तक उसको ख्याल नहीं आया था, नजर नहीं आ रहा था कि वर्दी में बैठा हुआ आमिर है, तब शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पे साइन करके यह तय किया कि अगर हमने पाकिस्तान का निजाम ठीक करना है, जमहूरियत बहाल करना है, अवाम के मसाइल हल करना है, तो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी जैसे डॉक्यूमेंट पर लागू करना पड़ेगा। और उसी चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पे हमने वादा किया कि वो 1973 की आईन का जिसका जिक्र हो रहा था इससे पहले, कि उसको बहाल उसकी असल रूह के मुताबिक करना पड़ेगा और तमाम काले कानून को उसको उससे मिटाना पड़ेगा। उस चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का दस्तखत था। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का शहादत हुई, कुर्बानी दी जमहूरियत के लिए। और हम समझते हैं कि जब उस असेंबली ने 18वीं तरमीम पास करवाया, 1973 की आईन बहाल किया, एनएफसी अवार्ड दिया, सूबों को हुकूक दी, तो हमने शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का नाम मुकम्मल मिशन को मुकम्मल किया। जब हम 18वीं तरमीम पास कर रहे थे तो शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने को बाकी सियासतदानों से ज्यादा वो जानती थी कि कितना टूटा फूटा हमारा सो कॉल्ड अदालत का, इंसाफ का निजाम है इस मुल्क में। इसलिए उसने खुद बतौर एक बेटी इस इंसाफ का अदारा का जायजा लिया अपनी जिंदगी में। जब हमारा हाई कोर्ट ऑफ लाहौर, हमारा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान became nothing more than a murder scene for शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो। हमने देखा ये कहीं और होता है या नहीं होता, हमारा मुल्क में हुआ कि इंसाफ दिलवाने वाला इदारा ने कत्ल किया, अदालती कत्ल किया, कायदे अवाम का कत्ल किया। तो शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने यह खुद देखी। फिर जब जनरल जिया अल हक का दौर था तो शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने अपने आंखों से देखा कि किस तरीके से ना सिर्फ वो खुद मगर जमहूरी पसंद हर कारकुन पे नाइंसाफी हुआ, तशद्दुद हुआ, जुल्म हुआ, और हमारे इंसाफ के इदारों ने इस काम का इजाजत दी। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को सबसे ज्यादा मालूम थी कि हमारा निजाम टूटा हुआ है, तो इसलिए इसने ये पेशरफ्त की। उस वक्त जब इफ्तिखार चौधरी पीसीओ जज था, कोई इनकलाबी नहीं, उस वक्त जब किसी चीफ जस्टिस ने ख्वाब भी नहीं देखा था कि मैंने डैम बनाना है, उस वक्त शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने यह तय किया था, अवाम के नुमाइंदे ने यह तय किया था कि आईनी अदालत बनेगा, जुडिशल रिफॉर्म्स होंगे और अवाम को फौरी और जल्दी इंसाफ मिलेगा। यह उस वक्त से पहले था जब आपकी अदालत टमाटर और पकोड़े की कीमत का
تعین کر رہے تھے. تھینک یو, میرا اردو کمزور ہے. تعین کر رہے تھے, اس وقت سے پہلے طے ہوا. اور اب سے آپ کو مزے کی بات, شہید بیوی کے 30 سال کی جدوجہد, شہادت کے بعد 18ویں ترمیم پاس ہوا. اس میں آئینی عدالت نہیں تو جوڈیشل ریفارمز تھا. کتنا لمبا چوڑا پروسیس, 2/3 نہیں 3/3. پورا پارلیمان نے فیصلہ کیا, عوام کے نمائندے ہوتے ہوئے, ہمارے کارکنوں کے خون پسینے کے محنت کے بعد, قربانیوں کے بعد ان عوام میں پہنچتے ہیں. نسلوں سے جدوجہد کرتے آ رہے پھر پہنچتے ہیں. اور یہ کنسنسس 3 نسلوں ساتھ بناتے ہیں کہ ہم نے جوڈیشل ریفارمز کرنا تھا. تمام کالے قانون عامر نے لے کر آئے, ختم. ڈیولیوشن ڈن, NFC ایوارڈ ڈن, پختونخوا ڈن. پر ہم نے جوڈیشل ریفارمز بھی ایک حصہ تھا نا, یاد ہے آپ کو, تو ہم نے پاس تو کروایا تھا. مگر جج صاحبان, آنریبل جج صاحبان, جنہوں نے ریاست کو ماں کی طرح بنانا تھا, جنہوں نے انصاف دلانا تھا, انہوں نے پارلیمان کی آئین کو استعمال کر کے ہمارا 3 نسلوں کا محنت کا ضائع کرنے کا دھمکی دے کے کہ ہم آپ کا 3/3 کا پاس کیا گیا 18ویں ترمیم کو پھینک دیں گے, پھاڑ دیں گے. یہ وہی سوچ ہے جو عامر کا سوچ ہے نا. جب ایک کاغذ کا ٹکڑا ہے تو جو بھی آپ کا یونیفارم ہو, وہ سمجھتے ہیں کہ وہ پھاڑ سکتے ہیں جب بھی وہ جی چاہے. تو یہ دھمکی دیا گیا, پارلیمان کو دھمکی دیا گیا کہ آپ کا پورا آئین کو ہم ترمیم کریں گے اگر آپ یہ جو ججز اپوائنٹمنٹ کا پروسیس ہے اس پہ نظر انسانی نہ کریں. ہم نے کیا کہا تھا, یہ پوری دنیا, آپ یونائٹڈ اسٹیٹس کا ایگزامپل دیکھ لیں. وہاں جب ان کی سپریم کورٹ, جو کہ ایک کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہے, ان کا جج کا تعیناتی ہوتا ہے, تو پورا پارلیمان سامنے بیٹھا ہوتا ہے, عوام کے نمائندے, اپوزیشن کے, حکومت کے. اور یہ کوئی جیو اور ایئر وائی والا انٹرویو نہیں ہوتا ہے بھائی. وہاں جو سوالات کیے جاتے ہیں عوام کے نمائندے میں, یہ طاقت ہوتا ہے. ان سے پوچھا جاتا ہے, ان کے پورا ماضی کے بارے میں پوچھا جاتا ہے, ان کے عدالت میں ان کی جو تاریخ ہے اس کے بارے میں پوچھا جاتا ہے, ان کا ہر ایک فیصلہ سامنے لیا جاتا ہے, پڑھا جاتا ہے, باقاعدہ ان کا پورا پروسیس ہوتا ہے. اور اگر وہ پارلیمان کہتا ہے کہ آپ قابل ہو اس ملک کا جج بننے کا, تو وہ جج صاحب جج بنتا ہے. اور یہی وجہ ہے, میں آپ کو بتاؤں, یہی وجہ ہے کہ آج تک امریکہ میں آمریت نہیں رہا ہے, ورنہ وہاں بھی دونوں ہاتھوں سے سلوٹ ہوتا. اب ہمیں یہ دھمکی دیا گیا کہ آپ ترمیم کریں 19ویں آئینی ترمیم. اس دھمکی کی وجہ سے آیا, اور جس فیصلہ پہ یہ آئینی ترمیم ہوا, جس دھمکی پہ یہ آئینی ترمیم ہوا, آج تک وہ ڈیٹیلڈ آرڈر سامنے نہیں آیا. تو آپ کہتے ہیں کہ ہم ٹائم لے, بالکل 100 بسم اللہ, 3 نسلیں لڑیں گے, لیکن ہم اپنا جوڈیشل ریفارمز لے کر آئیں گے. چارٹر آف ڈیموکریسی کے مطابق جو شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے وعدہ کیا تھا, ہم پورا کر کے دکھائیں گے. ہم نے ماضی سے اپنے سبق سیکھے ہیں. ہم وکلا برادری کو بہت ہی عزت کرتے ہیں, اور کیوں نہیں کریں گے.
جب قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو خود وکیل تھا، جب پاکستان پیپلز پارٹی کو بنانے والے وکلا تھے، نہ صرف قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو، مگر پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار، پاکستان پیپلز پارٹی کی تنظیم، آدھا سے زیادہ ہمارا نیا جو پارلیمان بنا تھا وہ آپ کی برادری سے بھرا ہوا تھا. اور بڑا احترام کے ساتھ، بڑا عزت کے ساتھ، وہی طریقہ ہے کہ آپ قانون سازی کرے، آپ آئین سازی کرے، کہ آئے الیکشن لڑو، ممبر پارلیمان بنو، رضا ربانی بنو، جو بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا حفیظ جو بھی آپ نے بننا ہے بنے، مگر قانون سازی اور آئین سازی عدالت کے تھرو نہیں ہو سکتا. یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ ہم آئین بنائیں، ہم موجود ہیں. اگر کوئی کنفیوژن ہے، یہ ایسا نہیں کہ 200 سال پرانا نا، 2000 ایٹ لیسٹ 18ویں ترمیم کے جنہوں نے بنایا وہ موجود ہے، آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں. مگر خود 184 کے نام پہ، 186 کے نام پہ جج صاحبان نے اپنے آپ کو طاقت دیا ہے کہ وہ آئین سازی کر سکتے. آئین یہ نہیں کہتا ہے کہ جو ہم نے لکھا، آئین کہتا ہے کہ جو ان کی مرضی ہے. اور یہ this is now proved beyond a reasonable doubt in Pakistani politics. Look at the last 15 years if you're not going to look at the last 70 years. Our judicial system is broken. آپ اگر لائر بنے تو اس لیے کہ آپ عوام کو انصاف دے. کتنے پینڈنگ کیسز ہے اس عدالت کے سامنے؟ کتنا دیر تک مجھے تو 45 ایئرز انتظار کرنا پڑا قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کا قتل کیس میں. وہاں بھی ہمیں بتایا گیا کہ 10A کی وجہ سے جو ہے ماضی کی غلطیاں کو اس طریقے سے درست نہیں کیا جا سکتا. چلے پھر بھی ایک بہت بڑی تاریخی کامیابی ہمیں 45 ایئرز بعد ملا تھا. مگر جو آپ نے اس کیس کا سنا ہے جہاں 2 بھائیوں کو یہ قتل میں کا جرم دیا گیا، ان کو ایکسیکیوٹ بھی کیا گیا، اور سالوں بعد اس پتہ چلا کہ وہ بے گناہ تھے اور ان کو باعزت بری ہو گیا. آپ نے سنا وہ کیس جہاں ایک غریب عورت تقریباً 50 سال جدوجہد کرتی رہی اپنی وراثت کے لیے. بہت شکر گزار ہیں ہم اعلیٰ عدلیہ کے 50 سال بعد اس عورت کو شاید انصاف مل رہا ہے. مگر مانیں کہ جس کام کے لیے، جس ذمہ داری کے لیے آپ ادھر بیٹھے ہو، آج کل وہ ذمہ داری پورا نہیں ہو رہا. اور اگر ہم چاہتے ہیں کہ اس عدالتی نظام کو طاقتور بنائیں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے شہریوں کو فوری اور جلدی انصاف ملے، اگر ہم چاہتے ہیں کہ کسی صوبہ کا درمیان کوئی فرق نہ رہے، اور یہ سب سے اہم بات ہے، تو پھر آئینی عدالت، آئینی وفاقی عدالت ضروری ہے، مجبوری ہے. اب آپ اس لحاظ سے دیکھ لیں کہ ہمارا جو پارلیمانی نظام ہے وہاں بھی وفاق کا بیلنس رکھنے کے لیے تمام صوبوں کو ایک پار پہ رکھنے کے لیے ایک تو obviously آپ کا نیشنل اسمبلی ہے جہاں ڈائریکٹلی الیکٹڈ ممبرز ہیں، اور دوسرا ہم نے سینٹ آف پاکستان، ایک ہاؤس آف دا فیڈریشن ان کے اوپر بٹھائے ہیں کہ وہاں تمام صوبے کے برابر کا نمائندگی ہو، تاکہ کسی ایک صوبہ کسی دوسرا صوبہ پہ حاوی نہ ہو سکے. اور عدالتی نظام میں ہم نے میں آج یہاں نہیں آیا ہوں کسی حکومت کا بل کا حمایت کرنے کے لیے یا کسی حکومت کی ترمیم کے بارے میں بات کرنے کے لیے.
मैं अगर आया हूं तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ऑफ चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी, और हमारा वेरी सिंपल, वेरी फोकस्ड प्रपोजल कि आईनी अदालत और जुडिशियल अपॉइंटमेंट्स में रिफॉर्म, मैं वो ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में नहीं। तो उस पर्सपेक्टिव में जब हम कहते हैं कि आपको वफाकी अदालत बनाना पड़ेगा, तो उस वफाकी अदालत में हर सूबा का बराबर का नुमाइंदगी होगा। उस वफाकी अदालत का चीफ जस्टिस रोटेशन पे होगा और हर सूबा को बारी मिलेगा कि अपना चीफ जस्टिस की नुमाइंदगी। अगर आप मानते हो इस बात का ना कि पेंडिंग केसेस है, आप मानते हैं इस बात का कि हमारा जो सुप्रीम कोर्ट में पिटिशंस है, जो केसेस पेंडिंग है, उनमें 15% of cases will be of a constitutional nature, of a political nature, and the rest of the cases वो अवाम के केसेस है, वो आम आदमी का केसेस है, वो कत्ल हुआ है, वो डकैती हुआ है, वो ज्यादती हुआ है, वो फ्रॉड हुआ है, वो विरासत का केस है। अब जो हमारा अदालती निजाम है, आप खुद जायजा ले, वो 15% जो सियासी केसेस है, वो 90% उनका टाइम लिया जाता है। अब अगर हम चाहते हैं कि हम अवाम को इंसाफ दिलवाएं, तो जिस काम के लिए ये इदारे बने, ये इदारा बना, वो इदारा बना, अवाम को इंसाफ दिलवाने का, तो उनको वो काम करने दें। और जहां तक आईनी फैसले हैं, जहां तक ज्यादातर सियासी फैसला है, तो जैसे हमने माजी में तय किया, वैसे ही हम इंशाअल्लाह ताला आईनी अदालत बनाएंगे। और उस आईनी अदालत देखेगा कि आइन के क्या मसले हैं। वो आईनी अदालत देखेगा कि जो सियासी केसेस है और जो आपका काम है, जो आपके क्लाइंट्स का काम है, वो काम हमारा जुडिशरी और जुडिशरी का निजाम करता रहेगा। मैं बिल्कुल इस बात पे यकीन रखता हूं कि इनपुट लेना चाहिए। हम तो आज से नहीं, इफ्तिखार चौधरी का जमाना से इनपुट लेते आ रहे हैं। आप हर सुप्रीम कोर्ट बार का इलेक्शन देखें, हर तकरीर देखें, आसमा जहांगीर का हर कॉन्फ्रेंस देखें, आप फरतुल्लाह बाबर हो, रजा हो, बाकी जो हम जुडिशरी रिफॉर्म्स के सेमिनार्स करते रहे, वो उनका आउटपुट देखें। हर किसी तकरीर में हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का जिक्र है, हमारा जुडिशल रिफॉर्म का जिक्र है। ये कोई नया चीज नहीं है। ये उन लोगों के लिए नई बात है जिनके लिए तारीख ये अप्रैल 2021 से शुरू हो जाता है और अदम एतमाद से शुरू हो जाता है। जिनके लिए तारीख 1947 से शुरू होता है पाकिस्तान का, उनके लिए ये बहुत ही पुराना मुतालबा है। For the legal fraternity and for the political, the development of jurisprudence in Pakistan, आप दो मेजर कॉन्स्टिट्यूशनल सेक्शंस पे मैं बात करना चाहूंगा। एक 58(2)B और दूसरा 63(A). जहां तक 58(2)B है, आपको मालूम है कि ऐसा आइन में एक हथियार था जिसको इस्तेमाल किया गया और जमहूरी हुकूमतों को घर भेजा गया गैर जमहूरी तरीके से, और इसका भी, इसके खिलाफ भी जद्दोजहद के बहुत लंबा जद्दोजहद रहा और आखिरकार हमने इस काला कानून को आइन से हटा दिया। अफसोस के साथ कि वही 58(2)B का पावर अदालत ने अपने पास रख लिया और आपने देखा किस तरीके से कि चाहे वो यूसुफ रजा गिलानी साहब हो, चाहे वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब हो,
جو عوام کا طاقت تھا، جس کو ہم نے سمجھا 58(2) کو ہم نے ہٹا کے صدر سے لے لیا، واپس پارلیمان کو عوام کو دلوا دیا، عدالت نے وہ طاقت استعمال کرنا شروع کر دیا۔ جب خان صاحب کی حکومت کے خلاف ہم تحریک چلا رہے تھے تو ہمارے اتحادیوں میں سے، ہمارا پارٹی میں سے لوگوں میں سے یہ ضرور مطالبہ تھا کہ فلاں ایشو پہ کورٹ جائیں، فلاں ایشو پہ کورٹ جائیں، فلاں ایشو پہ آپ کورٹ جائیں، وہاں سے ہم اس کو نکال سکیں گے۔ مگر پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف یہی تھا کہ ہم عدالت کے دروازے کے تھرو، عدالت کا یہ 58(2) کا اختیار کے ساتھ اس کو گھر نہیں بیچنا چاہتے ہیں، نہ ہی ہم کسی گیٹ نمبر 4 پہ کھٹکھٹا کے اس کو گھر بیچنا چاہتے ہیں۔ ہمارا موقف یہ تھا کہ وہاں دیکھنے کے بجائے، یہاں دیکھنے کے بجائے آپ پارلیمان پہ زور دیں۔ عدم اعتماد واحد جمہوری پارلیمانی طریقہ ہے پوری دنیا میں کہ آپ کسی بھی منتخب وزیر اعظم کو اگر گھر بھیجنا چاہے تو وہ عوام الیکشن میں کر سکتا ہے یا ان کے نمائندے پارلیمان کے تھرو کروا سکتے ہیں، نہ کوئی جنرل نہ کوئی جج کے پاس اختیار ہے۔ مگر افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، آپ سب نے ایکسپیرینس کیا کہ پاکستان کی تاریخ میں یا کسی عامر نے یہ استعمال کیا یا کسی جج صاحب نے استعمال کیا۔ ہم نے ایک دفعہ اس ملک کی تاریخ میں عدم اعتماد کے تھرو ایک وزیر اعظم کو گھر بھیجا۔ اس سے پہلے جب 18ویں ترمیم کر رہے تھے تو ہم نے 63(a) کا ڈیفینیشن میں اضافہ اس لیے کیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف یہ جوڑ توڑ کی سیاست ہوتا تھا، کبھی آئی جی آئی کی شکل میں، کبھی پیراسائٹس کی شکل، پیٹریٹس کی شکل میں، کبھی کسی نہ کسی شکل میں۔ یہ ہمارے تو یہ کنسنسس جب بنا کہ فلور کراسنگ کو کمبیٹ کرنے کے لیے آپ پارلیمان کے ممبرز کو پارٹی لائن طے کرنے کا ہدایت پہ پابند ہوں گے۔ اگر وہ فیصلہ کرتے ہیں کہ پارلیمانی لائن کسی بھی وجہ سے کہ وہ پارلیمان پارٹی لائن کے خلاف جانا چاہتے ہیں تو پھر ان کو وہ ووٹ استعمال کرتے ہیں، کاؤنٹ کیا جاتا ہے اور پھر ان کو بائی الیکشن لڑنا پڑتا ہے عوام سے۔ ان عوام جنہوں نے اس پارٹی کے نشان پہ ان کا منتخب کیا، ان سے پوچھنا پڑے گا کہ کیا میرا ووٹ صحیح تھا یا غلط تھا۔ اس طریقے سے ہم نے فلور کراسنگ کے لیے ایک پابندی بھی لگایا اور پارلیمان میں ووٹ کی طاقت کو اور پارلیمان کی اور پارلیمانٹیرینز کی آزادی بھی رکھا تھا۔ نا کم بیک، عدالت نے فیصلہ کیا کیا؟ 63(a) کا جب فیصلہ کیا جا رہا تھا، آپ میں سے کوئی مجھے بتائے کہ کیا کسی نے آئین پڑھا؟ جب 63(a) کا فیصلہ لکھا جا رہا تھا، کیا کسی نے کوئی وہ آئین پڑھا؟ یا کوئی کسی نے یہ سوچا کتنا بڑا ہم فیصلے سنانے جا رہے ہیں؟ کسی سے پوچھ لے جس نے وہ آئین لکھا کہ کیا آپ کا مطلب تھا۔ جب آپ پڑھتے ہو 63(a) کو ان دا کانسٹیٹیوشن، کیا کوئی کنفیوژن ہے کہ ہونا کیا ہے یا کیا نہیں ہونا ہے؟ عدالت نے یہ اختیار اپنے پاس لے لیا کہ آئین میں ترمیم وہ کر سکتے ہیں، ہم نہیں۔ اور انہوں نے 63(a) کے فیصلے میں آئین کا ترمیم کروایا کہ جو آپ نے لکھا وہ نہیں، اب ہمارا مرضی۔ اور مرضی کیا تھا؟ مرضی یہ تھا کہ پی ٹی ایم کا پنجاب حکومت نہ بنے، مرضی یہ تھا کہ پی ٹی ایم کا پنجاب حکومت نہیں ہوگا تو الیکشنز میں اثر ہوگا، خاص طور پہ صوبہ پنجاب میں۔ اور جیسے آپ سب کو پتا ہے پنجاب کے اپنی ایک، اور وہ فیصلہ کیا تھا؟ فیصلہ یہ تھا کہ آپ ووٹ پارٹی لائن کے خلاف نہیں دے سکتے، دیتے ہو تو گنا نہیں جائے گا، دیتے ہو گنا نہیں جائے گا، پھر بھی کرتے ہو تو نااہل کیا جائے گا۔ بتائیں مجھے کون سی آئین، کون سی جمہوریت، کون سی رول آف لا کے مطابق یہ فیصلے دیے جا رہے ہیں؟ اب آپ ہمیں کہیں کہ آئینی عدالت نہیں
कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच, आप अपना 13 जजेस की वैकेंसी सिंध हाई कोर्ट क्यों नहीं भर रहा? क्यों नहीं? सियासतदानों की वजह से, या इसलिए हमारा ब्रदर जजेस जो है वो एक दूसरे से हाथ मिलाने काफी देर से नहीं हाथ मिला रहे हैं? बात तो दूर की बात है। ये ना सिर्फ आपकी अदालत का मसला है। कितने वैकेंसीज है लाहौर हाई कोर्ट में? 24। अब एक और बेंच बना ले, वो बेंच वैसे ही चलेगा जैसे बाकी बेंचेस चल रहे हैं। आप एक और बेंच बना लें। आप कह रहा है इजाफा कर रहे हो जजेस का। 100 बिस्मिल्लाह, मैं चाहता हूं, मैं रोजगार देना चाहता हूं, मैं चाहता हूं कि हर बेंच पे में इजाफा करे, लेकिन भरेंगे कैसे आईनी तरमीम के बगैर? इसलिए इस वक्त जो है जजेस कहते हैं कि उनकी मर्जी। आपने जो 19वीं तरमीम के मुताबिक तरमीम किया, उसके मुताबिक भी नहीं चलेगा। हमारा रूल्स और मुताबिक, हमारा रूल्स के मुताबिक आप जुडिशरी में अपॉइंटमेंट्स करेंगे। और रूल्स क्या कहते हैं कि द जुडिशरी इज ऑफ द जुडिशरी, फॉर द जुडिशरी एंड बाय द जुडिशरी। आपने जज बनना है तो आए मेरा प्रैक्टिस में प्रैक्टिस करो। आपने जज बनना है, आए मेरा खानदान का हिस्सा बनो। आपने जज बनना है, मलॉर्ड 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 कहो। यही तो वजह है हमारा निजाम टूटा फूटा है। तो हम निकले इसको ठीक करने के लिए। आप अगर मियां शहबाज शरीफ साहब का नियत पे शक करते हो, करो। अगर आप किसी जज साहिबान का नियत पे शक करते हैं, करो। अगर आप मेरा किसी इत्तेहादी का नियत पे शक करते हैं, करो। किसी इदारा का नियत पे शक करते हैं, करो। मेरा नियत पे शक ना करो। मेरा नियत यह है कि जिस आईन साजी का काम मैं 3 नस्लों से करता आ रहा हूं, जिस जमहूरियत का बहाली हम 3 नस्लों से जिद्दोजहद लड़ते आ रहे हैं, जिस आईन का बालादस्ती मेरा आईन का बालादस्ती कोई का जिद्दोजहद कोई और लड़ेगा नहीं सर, हम लड़ेंगे। मगर मेरा आईन का बालादस्ती के लिए जरूरी है कि तमाम सूबों को इक्वल रिप्रेजेंटेशन मिले, ताकि कल कोई किसी जज में हिम्मत ना हो, किसी जज में हिम्मत ना हो कि सिंध में आके ऐलान करे कि वो कालाबाग डैम बनाएगा। हम आईनी अदालत बना के रहेंगे। हम आईनी अदालत बना के रहेंगे। हम आईनी अदालत बना के रहेंगे ताकि किसी और वज़ीर आज़म को तख्ते दार पे ना चढ़ाया जाए। हम आईनी अदालत इसलिए बनाएंगे तो इन सब शिकायत, सारे मसले की अपनी जगह, ताकि इस मुल्क के अवाम को इंसाफ मिले। इस मुल्क के अवाम को मेरा जिम्मेदारी है। आप लॉयर्स बने, उनका केस लड़ने के लिए। मैं इस हाउस में बैठा हूं ताकि मैं कानून बनाए, ताकि मैं आईन बनाए। और मैं समझता हूं कि बेहतर होगा कि हम कंसेंसस के थ्रू बनाएं। बेहतर होगा कि दूसरी जमातें साथ मिलकर बनाएं। मगर माजी से हमने अपने सबक सीखे हैं। जो गलतियां हमने देखा था लॉयर्स मूवमेंट की वजह से, जिस तरीके से हमारे अदालत का निज़ाम उस तहरीक के नतीजे में चल पड़ा है, इस दफ़ा हम आपकी तकरीरें भी सुनेंगे, आपके जलसे अगर होंगे तो होंगे, मगर आपका इनपुट भी। मैंने नाइक साहब को कहा है, आई नो द लॉ मिनिस्टर ऑन हिज ओन अकॉर्ड, हमारा पुराना भी, आपके जो पहले ओहदेदार थे उनका इनपुट तो पड़ा हुआ है। अगर मजीद कोई इनपुट हो वो जरूर दे। बट आईनी अदालत तो बनेगा। जुडिशल रिफॉर्म्स को हमें ले आने पड़ेंगे। कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को अगर 50
साल बाद इंसाफ मिला है, अब इंशाअल्लाह ताला अवाम को इंसाफ मिलेगा। मैं खास तौर पे इस पॉइंट पे इस स्पीच को एंड करना चाहूँगा और फिर आपके सवाल के जवाब देना चाहूँगा कि मैं दोनों जज साहिबान, चाहे वो जस्टिस ईसा हो या जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हो, उनका बहुत एहतराम करता हूँ। इतना एहतराम करता हूँ जितना किसी और जज किसी माजी की बेंच का मैं नहीं करता। और वो वेरी सिंपल है कि ये दोनों जज साहिबान उस बेंच में थे जिसने कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का फैसला सुनाया। किसी और का नियत जो भी हो, मैं कोई पर्सन स्पेसिफिक आइन नहीं बनाऊंगा, मैं कोई पर्सन स्पेसिफिक कानून नहीं बनाऊंगा, मगर मैं किसी आपकी अपना भी हमारा अपना सियासत होता है, आपकी वकला का सियासत भी होता है, जुडिशरी का अनफॉर्चुनेटली नहीं होना चाहिए, वहां भी अपना सियासत भी होता है। मैं ना वकला का सियासत का शिकार होऊंगा ना जुडिशरी का सियासत का शिकार होऊंगा। हमने अपना काम करके दिखाना है, अवाम को हम जवाब देंगे, आइन हम बना के रहेंगे। आप सबका शुक्रिया।